क्या हम वाकई ईमानदारी से अपना वोट हकदार को दे रहे हैं? जिसको वोट दे रहे हैं क्या वो काबिल भी है, उसमें अहलियत भी है? जिसको वोट दे रहे हैं वो हक लेना भी जानता है और हक देना भी जानता है? क्या जिसको हम वोट दे रहे हैं क्या उसमें बोलने की सलाहियत है? जिसको वोट दे रहे हैं वो हक और सच की बात कर सकता है? और जिसको हम वोट दे रहे हैं वो हमारे छोटे बड़े मसाइल हल कर सकता है? क्या उसमें लीडरशिप क्वालिटी है? क्या उसमें हिम्मत है, हौसला है, जुर्रत है? और जब वो पास हो जाए तो क्या उसमें बोलने की सलाहियत है? और जिसको हम वोट दे रहे हैं अगर वो पास हो जाए तो वो हमारे मसाइल हुक्काम बाला तक पहुंचा सकता है? या फिर बहुत माजरत के साथ हम हकीकत में मुनाफिकत की दलदल में अभी तक फंसे हुए हैं? हमें पता भी होता है कि ये अहल नहीं, ये काबिल नहीं, फिर भी हम दोस्तों से मजबूर हो जाते हैं, रिश्तों से मजबूर हो जाते हैं, बरादरी से मजबूर होकर उसको वोट दे भी देते हैं, जो ताकत के बलबूते पर, पैसे की बलबूते पर या किसी भी वजह से पास हो भी जाता है, लेकिन उसमें वो अहलियत और काबिलियत होती ही नहीं जो हमारी वाकई तर्जुमानी कर सके। तो फिर कसूरवार कोई और नहीं, हम खुद हैं। कसूरवार कोई और नहीं, हम खुद हैं। बल्दियाती निज़ाम ही पाकिस्तान के निज़ाम की बुनियाद है। बावजूद इसके कि हमें पता हो कि हम खुद अपनी बुनियाद को कमज़ोर कर रहे हैं और फिर भी हम वोट उसी को दे रहे हैं जो अहल नहीं, तो फिर अपने ज़मीर से, अपने ईमान का सवाल ज़रूर करें। आइए देखते हैं ज़िला नौशहरा गाँव काकासे में ख़वातीन मेंबरान की सोच और उनका इलेक्शन में लड़ने का जो मकसद है, जो विजन है। आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि काबिलियत किसे कहते हैं, अहलियत किसे कहते हैं, सियासी शऊर किसे कहते हैं और बात करने की हिम्मत, हौसला, जज्बा और सलाहियत किसे कहते हैं। रहमान रहीम, मेरा नाम निगार रऊफ है और मैं इस टाइम में खड़ी हूँ ख़वातीन के सीट पर और मेरा इंतखाबी निशान अंगूठी है। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। मैं सूबाई फाइनेंस सेक्रेटरी हूँ और 2001 से मैं अपने गांव की खिदमत के लिए निकली हूँ। मुझे गांव वालों ने बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी है और इस दफ़ा भी मैं उनसे उनको ये यकीन दहानी करवाना चाहती हूँ कि इंशाअल्लाह अगर उन्होंने मुझे मौका दिया तो मैं उनके मायार पर पूरी उतरूँगी। पार्टी के लिहाज से अगर मैं बात करूँ तो मैंने अपनी पार्टी के हवाले से जब 2001 में और 2004 में हमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के फॉर्म्स मिले तो मैंने बिला तफरीक ये सोचे बगैर कि ये फ़ीमेल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, ये ANP की है या ये दूसरी पार्टी से ताल्लुक़ रखती है, मैंने उनको गरीबी पर और उनके मायार के मुताबिक मैंने उनमें ये सारे फॉर्म्स तकसीम किए थे। मैंने दस्तकारी सेंटर खोला था जो कि मैंने एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू खोला था। वो 2 साल के लिए था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने इतनी कामयाबी से चलाया कि वो 10 साल तक चलता रहा। और आज मैं फ़ख्र के साथ कह सकती हूँ कि हमारे गांव की, बल्कि हमारे यूनियन कौंसिल की हर बच्ची अपने घर में बैठकर बाइज़्ज़त तौर पर रोज़गार कर सकती है, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए वो कमाई कर सकती हैं। और अगर आइंदा भी मुझे मौका मिला तो इंशाअल्लाह मैं अपने घर की ख़वातीन के लिए, अपने गांव के लिए, अपने भाइयों के लिए जो मुझसे हो सका मैं करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सलमा ज़िया है और इससे पहले मेरा एक एजुकेशनल बैकग्राउंड है। पॉलिटिक्स में मैं कभी भी नहीं आई, फ़र्स्ट टाइम आपकी खिदमत में हाज़िर हो रही हूँ। और उसका जो बेसिक मेरा विज़न है, जो मकसद है, वो ये है कि जो मेरी ऑब्ज़र्वेशन थी कि बहुत से लोग जब हमारे विलेज से एजुकेशन हासिल कर लेते हैं या किसी ख़ास मकाम पर पहुंचते हैं तो वो जिसे कहते हैं कि अखपला खावरा, अपनी मट्टी, उसको छोड़ देते हैं और बाहर सेटल हो जाते हैं। मैं इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसे स्टेज पर हूँ कि मैं चाहती हूँ कि जितनी खिदमत हमने और पूरे पाकिस्तान में दी हैं वो खिदमत मैं इस वक्त अपने विलेज को दे सकूँ। तो जो ड्यूरिंग कैंपेन, क्योंकि इससे पहले मेरी कोई हिस्ट्री तो है नहीं, ड्यूरिंग कैंपेन जो मेरी ऑब्जर्वेशन थी, एक तो अनएम्प्लॉयमेंट है, जहाँ भी मैं गई तो लोगों ने यही गिला किया कि जी हमारे पास रोज़गार नहीं है, और दूसरा एजुकेशन, तीसरा एग्रीकल्चर का है। तो फर्स्ट चूँकि ख़ुद एजुकेशन से हूँ, हम लोगों का एक इदारा है और उसी की मैं कुछ ब्रांचेस यहाँ पर अपने विलेज में खोलना चाहती हूँ ताकि हमारे वो मज़दूर बच्चे जो कि फ़ीस के साथ साथ ट्रांसपोर्टेशन और शहरा जाना और वो सब कुछ अफोर्ड नहीं कर सकते,
ان کے لیے میں ولیج کاکا صاحب میں ایک بہت بہترین انگلش میڈیم اسکول کا انشاءاللہ میں اس پر کام کر رہی ہوں. اس کے لیے ہم بلڈنگ ڈھونڈ رہے ہیں اور وہ افتتاح اس کا ہم عنقریب کریں گے انشاءاللہ. سیکنڈ، میں نے دیکھا ہے کہ ان امپلائمنٹ اس لیے بھی ہے کہ ہم لوگ، ہماری نظر اس چیز پہ ہوتی ہے کہ گورنمنٹ ہمیں نوکریاں دے گا، ہم کہیں پر لگ جائیں. ضروری نہیں ہے، ہم اپنے گھر سے بھی ابتدا لے سکتے. اللہ تعالیٰ نے عزت دی اور دوبارہ مجھے موقع ملا اپنے گاؤں کی خدمت کرنے کا، تو میرا مقصد ہوگا سب سے پہلے میں اپنی خواتین بہنوں کے لیے، ان کے لیے جو ان کی ڈیمانڈس ہے آج کل، جو مجھے پتہ چل رہا ہے کہ وہ مجھ سے ڈیمانڈس کر رہی ہیں، دوبارہ دستکاری سینٹرز کی وہ ڈیمانڈ کر رہی ہیں. انشاءاللہ میں پہلے ہی ان کے لیے دستکاری سینٹر اسی لیول کا کھولوں گی جیسے ہمارا پہلا تھا. اس کے بعد پھر میں ان کے ایجوکیشن کے لیے جو ہماری کمیونٹی اسکولز ہیں وہ ایسے ایریاز میں جہاں پر وہ بچیاں تعلیم کے لیے نہیں جا سکتی، ان کے لیے میں ایجوکیشن کا بندوبست کروں گی. میری فرسٹ پریارٹی تو ایجوکیشن ہے، کیونکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایجوکیشن تو ہے بٹ اویئرنیس نہیں ہے. میں ایک ایسا ادارہ کھولنا چاہتی ہوں جہاں پر بچوں کو ایجوکیشن پلس ٹیکنیکل ان کو کچھ نہ کچھ اسی ادارے کے اندر سکھایا جائے تاکہ وہ خود اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں. اور سیکنڈ جو میری پریورٹی ہے جو فوری طور پر، کیونکہ ابھی میرے پاس اختیارات نہیں ہے، میں کوئی جھوٹا وعدہ نہیں کر سکتی، یہ میری پہلی دفعہ ہے جو میرے اپنے اختیار میں ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت میرے انڈر کوئی 150 لوگ کام کر رہے ہیں، اور ان 150 لوگوں میں سے میں اگر اپنے کاکا خیلز میں سے 50 لوگوں کو بھی اپنے ہی ادارے میں یا اپنے سے جو نئے ادارے میں بنا رہی ہوں ان میں جاب دے سکوں، تو کم از کم مجھے ایک دلی تسکین ملے گی کہ میرے اپنے گاؤں کے 50 لوگوں کو جو میرے اختیار میں تھا ان کو تو میں جاب دے سکی ہوں. ہاں، اوپر جہاں تک میری رسائی ہوگی انشاءاللہ، اگر مجھے میرے عوام نے، میرے گاؤں نے، میرے لوگوں نے موقع دیا تو اوپر جہاں تک میرے اختیارات ہوں گے انشاءاللہ میں اپنے لوگوں کے لیے کام کروں. میری نظر میں بلدیاتی نظام ایک بہت اچھا نظام ہے. اس پر ہمارے عوام کو جن کی دسترس اسمبلیوں تک نہیں ہوتی، ان کو وہ اپنے نمائندے لوکل لیول پر مل جاتے ہیں. خاص کر خواتین کے آنے سے اس نظام میں بہتری اس وجہ سے آئی ہے کہ ہمارا ماحول ایسا ہے، ہماری بہنیں جو ہیں وہ مردوں کے پاس جانے سے ذرا تھوڑی ہچکچاتی ہیں، تو ان کو اپنے گھر میں، اپنے محلے میں لوکل لیول پر ناظمین مل جاتے ہیں جو ان کی بات آگے اسمبلیوں تک پہنچاتے ہیں، اور یہ ان کے لیے انتہائی آسان ہوتی ہے. اور ہمیں اپنے لوکل لیول کے مسائل کا پتہ ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کس محلے میں اور کس جگہ پر ہم نے جا کر اپنی بہنوں کے کون سے مسائل حل کرنے ہیں، جو کہ ہمارے MPs اور MNAs کو پتہ نہیں ہوتا. پولیٹکس میں آنے سے پہلے اور کچھ ہونے سے پہلے ہی میں نے اپنے کاکا صاحب کے بہت سارے ایسے بچے ہیں الحمدللہ، کم از کم 30-40 بچے ایسے ہیں جو ابھی بھی ہمارے پاس وہ انگلش میڈیم کیڈٹ کالج جہاں پر لوگ بہت زیادہ پیسہ خرچ کر کے آتے ہیں، وہاں پر وہ بچے ٹوٹلی بکس، یونیفارمز تک وہ بچے میرے پاس فری ایجوکیشن حاصل. میں اپنے بہنوں کے، اپنے بھائیوں کے مسائل حل کرتی ہوں. میں پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی فائنانس سیکرٹری ہوں. اگر ہماری پارٹی کچھ مدد کرتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں دوسرے آرگنائزیشن کے ساتھ، NGOs کے ساتھ مل کر میں ان کے مسائل حل کرتی ہوں. اور ان کے مسائل حل کرنے کے لیے مجھے پتہ ہے کہ کن اداروں میں جانا چاہیے اور کہاں سے ان کے مسائل حل ہوتے ہیں. ایک زندہ قوم کی طرح اپنے فیصلے، اپنا ووٹ استعمال کرتے ہوئے، اپنا فیصلہ کرتے ہوئے یہ ضرور سوچئے گا کہ کون قابل ہے اور کون نہیں. اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں، اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا. کہ آپ جس کو بھی ووٹ دیں، جس کو بھی منتخب کریں تو برائے مہربانی میرٹ پر کریں. یقیناً میرٹ اور میرٹ کو بنیاد رکھیں گے، قابلیت کو بنیاد رکھیں گے، اہلیت کو بنیاد رکھیں گے اور تعلیم یافتہ لوگوں کی بنیاد رکھیں گے تو ہمارے چھوٹے بڑے مسائل حل ہو سکتے ہیں. بلدیاتی نظام کو اس سے فروغ مل سکتا ہے اور جمہوریت کو اس سے فروغ مل سکتا ہے.